Bismillahirrahmanirrahim. Ladies and gentlemen, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन इकराम, आज की इस वीडियो में हम एक बहुत इंपॉर्टेंट और रियली यूनिक टॉपिक पर डिस्कशन करने जा रहे हैं। आप सबसे गुजारिश है कि अगर आपको हमारा मैसेज पसंद आए तो हमारे इस पैगाम को अपनी कम्युनिटी के दीगर अफराद तक भी शेयर कीजिए और इस कार खैर में हमारा साथ दीजिए। तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए अपने आज किसी यूनिक से टॉपिक की जानिब बढ़ते हैं। Ladies and gentlemen, if we look at 1400 years ago, तो हम सब जानते हैं कि जब इस्लाम का स्टार्टिंग गिरा था और आप सब जानते हैं कि इस्लाम यानी कि स्लोली ग्रो करता जा रहा था। मुस्लिम्स एक स्ट्रेंथ बन रहे थे, एक पावर बनती जा रही थी। अब ये जो चीज़ थी, ये जो स्ट्रेंथ थी, ये जो डिसबिलीवर्स जो सोसाइटी में थे, जो सोसाइटी में क्रिश्चियंस थे, ज्यूज़ थे, पॉलीथियस थे, वो इस चीज़ को बर्दाश्त नहीं कर सकते थे। वो इस्लाम को एक पावर बनता हुआ, एक स्ट्रेंथ बनता हुआ देख नहीं सकते थे। लिहाजा वो मुस्लिम्स पर किस कदर मजालिम ढाया करते थे। मुसलमानों का जीना किस लिए कितना मुश्किल कर दिया था। तरह तरह के मजालिम के पहाड़ ढाए जाते थे। हजूर अलैहिस्सलाम पर तरह तरह के चैलेंजेस आते। हजूर अलैहिस्सलाम के सहाबा कराम को, आपके कंपेनियंस को तरह तरह की मुश्किलात फेस करना पड़ती थी। अब ये जो एक पावर बन रही थी, एक स्ट्रेंथ बन रही थी, इस्लाम तो ग्रो करता जा रहा था, फैलता जा रहा था। अब ये चीज़ उन्हें बर्दाश्त नहीं हो रही थी। तो इतने में जो उस सोसाइटी में क्रिश्चियंस थे, जो ज्यूज़ थे, जो पॉलीथियस थे, यानी कि जितने डिसबिलीवर्स थे, उनके बड़े बड़े लीडरान इकट्ठे हुए, उनके बड़े बड़े लीडर्स, उनके सरदार, और वो सारे इकट्ठे हुए और उन्होंने एक दिन एक मीटिंग बुला ली। अब उन्होंने एक मीटिंग बुलाई और वहाँ पर उन्होंने एक पूरा चार्टर प्लान तैयार करने की कोशिश की कि किसी तरह इनकी स्ट्रेंथ को कमज़ोर करें, किसी तरह मुस्लिम्स जो पावर बन रहे हैं इसको हमने कमज़ोर करना है। इसके लिए अब उन्होंने यहाँ पर डिफरेंट टाइप ऑफ एजेंडाज, डिफरेंट टाइप ऑफ प्रोपेगेंडाज का एक चार्टर उन्होंने बनाने की कोशिश की। और यहाँ पर अक्सर लोगों ने ये यानी कि कुछ डिफरेंट टाइप ऑफ पीपल्स ने मुख्तलिफ़ किस्म की यानी कि राय दी। सबसे पहले ये राय दी गई कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो दीन आप लेकर आए हैं, अल्लाह ताला का दीन लेकर आए हैं, तो ये इतनी तेज़ी से ग्रो कर रहा है, तो इसको ब्रेकअप लगाने के लिए एक वाहिद ज़रिया यही है कि मोहम्मद अलैहिस्सलाम को किडनैप कर लिया जाए, आपको एक जेल में डाल दिया जाए और वहाँ से आपका खाना पीना भी बंद कर दिया जाए। लेकिन इस राय पर अमल नहीं किया गया क्योंकि उन्हें ये खौफ था कि इनके सहाबा कराम तो हमारे ऊपर तलवारें लेकर आ जाएंगे। फिर दूसरी राय किसी शख्स ने ये दी कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इधर से जलावतन कर दिया जाए। अब उस पर किसी ने ये कहा कि अगर हम जलावतन कर देंगे तो ये कहीं और जाकर स्ट्रेंथ बना लेंगे, लिहाजा वो इस चीज़ से भी फियर थे। लिहाजा इसके बाद जो राय रखी गई वो ये थी कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाउज़ुबिल्लाह कत्ल कर दिया जाए। अब इस बात पर अमल किया गया और इस बात के लिए कुफार ने अपनी पूरी स्ट्रेंथ इख्तियार की और पूरे एक प्री प्लान एजेंडा के साथ वो आए हजूर अलैहिस्सलाम को कत्ल के इरादे से। लेकिन अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम के ज़रिए आपको प्रोटेक्शन दी, आपको वही आई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी आंखों पर धूल झोंकते हुए निकल गए और उन्हें नज़र भी नहीं आया। और पूरी रात आपके बिस्तर पर हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु शेर खुदा आप आराम फरमा रहे थे। लिहाजा पता ये चला कि वो जो वक्त था 1400 साल पहले, हजूर अलैहिस्सलाम पर, आपके सहाबा पर, आप पर जो लोग ईमान ला रहे थे, उन पर तरह तरह के चैलेंजेस आते थे, उन पर तरह तरह के मसाइब व आलाम आते थे, उन पर जो डिसबिलीवर्स थे वो मुश्किलात के पहाड़ डालते थे। लेकिन वो लोग हिम्मत नहीं हार रहे थे, वो लोग उनके सिस्टम के आगे सर तस्लीम खम नहीं कर रहे थे। वो कलमा हक की सरबुलंदी के लिए निकलना चाहते थे, उन्हें अपनी जानों की परवाह ही नहीं थी। फिर यही वजह थी कि इस्लाम पावर बन गया। एक वक्त आया, आप जानते हैं कि फिर खुलफाए राशिदीन के दौर में इस्लाम ने किस तरह गलबा किया, इस्लाम किस तरह गालिब आया। आप सबसे ये ढका छुपा तो नहीं है। अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर फ़ारूक, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़, हज़रत उस्मान गनी, हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु के दौर खिलाफत में आप सब इस चीज़ से अच्छी तरह वाकिफ़ है। जस्ट बिकॉज कि वो लोग, उनको इस वजह से इतनी पावर मिली कि वो सरेंडर नहीं कर रहे थे उनके सिस्टम के आगे, उनके आगे सर तस्लीम खम नहीं कर रहे थे। तो लिहाजा उसके बाद अगर आज आप 2023 की मॉडर्न वर्ल्ड को देखते हैं तो बात वही आपको नज़र आएगी कि उस वक्त भी दुश्मन इस्लाम के खिलाफ एजेंडाज कर रहा था, प्रोपेगेंडाज कर रहा था, और आज भी दुश्मन इसी काम में मसरूफ़ है। आज आप देखें पूरी दुनिया में मुस्लिम्स को यहूदियों और ईसाइयों के हाथों ही मार पड़ रही है ना। पूरी दुनिया में मुस्लिम्स का सिक्का कहाँ पर चलता है?
ہر جگہ زوال کی زندگی گزار رہے ہیں، 57 اسلامک سٹیٹس ہیں، لیکن پھر بھی جو مسلمز کا اس وقت حال ہو رہا ہے وہ دنیا میں کسی کے ساتھ اس طرح کا حال نہیں ہو رہا۔ لہٰذا مسلمانوں پر ظلم و ستم کے پہاڑ ڈھائے جا رہے ہیں، لہٰذا اب مسلمز پاور نہیں بان پا رہے، دوبارہ سے اس طرح کا غلبہ نہیں مل رہا، جسٹ بیکاز اس میں ہماری اپنی کوتاہیاں ہیں۔ اب یہ جو امت پر زوال آیا ہوا ہے نا، امت کو طرح طرح سے مارے پڑ رہی ہیں، کبھی منافق حکمران ہمارے اوپر آ جاتے ہیں، کبھی ہمارے اوپر یہودی عیسائی حملہ آور ہو جاتے ہیں، یہ اس وجہ سے کہ ہم نے اللہ تعالیٰ کی کتاب کو پس پش ڈال دیا ہے۔ آج 57 اسلامک سٹیٹس ہیں، کدھر اللہ تعالیٰ کا قانون نافذ ہے، کدھر اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے طور طریقے کے مطابق آپ ریاست کو چلا رہے ہیں، آپ اپنے معاملات کو چلا رہے ہیں۔ ساری کی ساری امت مسلمہ اس وقت مجرم ہے، اور سب سے بڑے مجرم جو اس امت میں ہیں وہ عربز ہیں۔ آپ دیکھیں نا، عربز اس وجہ سے سب سے بڑے مجرم کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے آخری نبی ان کی طرف بھیجے تھے، اپنی آخری کتاب ان کی زبان میں نازل کی، لیکن انہوں نے جو دین کی دھجیاں اڑائی ہیں، آپ دیکھیں پچھلے 100 سال سے اس وقت عالم اسلام پر عربز کی حکومت ہے نا، لیکن جب سے ان کی حکومت شروع ہوئی اور مسلمز جو ڈاؤن فال کا شکار ہے، مسلم کی جو بربادی شروع ہوئی ان 100 سالوں میں، وہ اس سے پہلے آپ کو نظر نہیں آئے گی۔ وجہ یہی تھی کہ ان میں سے عربز میں سے بھی کوئی امریکہ کا دوست رہا اور کوئی اسرائیل کا دوست رہا، کوئی ایک کا غلام رہا تو کوئی اسرائیل کا غلام رہا، لہٰذا یہ اس طرح سے امت کو نقصان ہوا۔ لیکن اب یہ امت کو مار پڑ رہی ہے، اور عنقریب احادیث بھی اس بات پر پریڈکٹ کرتی ہے کہ عنقریب عربوں کا بھی خاتمہ ہو جائے گا، عربوں کا خاتمہ ہو جائے گا۔ ابھی جنگ عظیم 3rd ورلڈ وار آپ کے سروں پر آن کھڑی ہے، اس میں جتنا مسلمز کو نقصان ہوگا وہ آپ امیجن نہیں کر سکتے، جسٹ بیکاز کہ ہم نے اللہ تعالیٰ کے سسٹم کے خلاف بغاوت کی ہے، ہم نے اللہ تعالیٰ کے سسٹم کے خلاف بغاوت کی ہے۔ لیکن اب اس چیز کا آگے سے ہم دوسرا رخ دیکھیں، اب جب مسلمز ایک بہت بڑا نقصان اٹھا چکے ہوں گے، اس بغاوت کی انہیں سزا مل چکی ہوگی، لیکن اب جو کرسچن اور جیوز ہیں، انہوں نے بھی تو اپنے اپنے دور میں بڑی بغاوتیں کی تھی اور آج بھی کر رہے ہیں، اور اس وقت انہوں نے بھی اللہ تعالیٰ کے سسٹم کے خلاف بہت بڑی بغاوت کی تھی۔ بائبل کو اور تورا کو انہوں نے بھی اپنے چرچز اور سینیکاگز کے اندر قید کر کے رکھ دیا تھا، اور ریاست سے دین کو الگ کر دیا تھا۔ اور سب سے بڑی بات یہ تھی کہ جو یہودی تھے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے قتل کی تیاری کر رہے تھے، اور یہ تو اپنے طریقے کے مطابق تو انہیں قتل کر چکے ہیں، اور بھی کتنے ہی رسولوں کے یہ قتل میں انوالو تھے۔ لہٰذا جو بھی امت، جو بھی قوم کسی رسول کے قتل میں انوالو ہوتی ہے، انہیں تو عذاب دردناک ہوتا ہے، لیکن یہودیوں کو اس وقت چھوڑ دیا گیا تھا، انہیں ڈھیل دے دی گئی تھی، جسٹ بیکاز کہ امت مسلمہ کے اس حصے کو نقصان پہنچانے کے لیے جو اللہ کی آخری کتاب کو پیٹ دکھا رہے ہیں۔ لیکن ان قریب جب انہیں ڈھیل دی گئی، اب وہ وقت آئے گا کہ ان کا بھی سسٹم صاف کر دیا جائے گا، ان کا بھی صفایا کر دیا جائے گا۔ اب مسلمز اتنے بڑے نقصان اپنی سزا پوری کر لینے کے بعد نا، اللہ تعالیٰ کی طرف سے پھر مسلمز کے لیے مدد بھی آئے گی۔ ایک مدد آئے گی زمینی مدد، حضرت امام مہدی مجدد جو ہوں گے، حضرت امام مہدی علیہ السلام کا ظہور ہو جائے گا۔ اس کے بعد آسمانی مدد، اللہ تعالیٰ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پروفٹ جیزس کو نازل فرما دیں گے، جو مسلمز کی مدد کے لیے آئیں گے۔ اس وقت آ کے وہ دجال کے خلاف لڑائی کریں گے، اور یہ دجالی قوتوں کا قلعہ کما ہو جائے گا۔ اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام آ کر جو کراس ہے کرسچینٹی کا، جو صلیب ہے، اس کو توڑ دیں گے۔ اب جب صلیب ہی نہیں رہے گا تو کرسچینٹی کا کیا تصور رہے گا؟ تو لہٰذا جو سارے کے سارے کرسچنز ہوں گے وہ اسلام میں کنورٹڈ ہو جائیں گے، اور دوسری جانب جو جیوز ہیں، جو یہودی ہیں، ان میں سے اللہ جسے چاہے گا وہ اسلام قبول کر لیں گے، اور اکثریت ان میں سے ایسی ہوگی۔ اس وقت حضرت عیسیٰ آئیں گے، اس وقت اللہ تعالیٰ پتھروں کو بھی زبان دے گا، درختوں کو بھی زبان دے گا، ایچ اینڈ ایوری تھنگ کو زبان دے دی جائے گی، اور وہ بول کر کہیں گے کہ اے عیسیٰ ابن مریم ادھر آئیے، ادھر یہ یہودی، ادھر یہ ملعون یہودی چھپا ہے، اور حضرت عیسیٰ کے ہاتھوں ان کا اکاؤنٹ کلیئر کر دیا جائے گا، ان کے اپنے نبی کے ہاتھوں، جو ان کی طرف نبی بن کر آئے تھے اور انہوں نے ان کا بائیکاٹ کیا تھا۔ اور آخر میں اسلام کا ہی غلبہ ہوگا، اور اسلام ہر ہر گھر میں پھیلے گا، اور یوں یہ یہودیوں اور عیسائیت کا فیوچر بڑا دردناک ہوگا۔ لیکن اس وقت بات یہ ہے کہ جو پریزنٹ ہے یہ مسلمز کا بہت دردناک ہے، لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم اس وقت یونائٹڈ ہو جائیں، اللہ تعالیٰ کی کتاب کے سائے تلے ہم ایک ہو جائیں، اور اس سسٹم کو امپلیمنٹ کریں تاکہ اللہ تعالیٰ کی رحمتیں برکتیں ہمارے لیے نازل ہو سکیں۔